मुल्की बरामदात को बड़ा झटका, रवायती खरीदारों में 32% तक कमी रिकॉर्ड। बेहतरीन मंडियां अमेरिका, बरतानिया, इटली, फ्रांस मनफी पॉइंट्स में एक माह में अमेरिका के साथ बरामदात 32% कम, 42 करोड़ 20 लाख डॉलर पर आ गई। इटली 21% कमी के साथ 7 करोड़ 90 लाख। नीदरलैंड 19% कमी के साथ 11 करोड़ 60 लाख रिकॉर्ड। बरतानिया के साथ बरामदात 3.5, फ्रांस के साथ 3% तक कम। चीन, बांग्लादेश, सऊदी अरब, कनाडा और साउथ अफ्रीका के साथ मुस्बत रुझान रहा। दरामदात पर पाबंदियों के भी मनफी असरात। सरकार की टैक्स आमदन में नुमाया कमी रिकॉर्ड। गुज़श्ता एक माह के दौरान दरामदात पर आए सेल्स टैक्स अदायगियों में 28% तक कमी आई। फैसलाबाद में टैक्स वसूली 1 अरब 70 करोड़ 30 लाख रुपए से कम होकर 77 करोड़ 30 लाख रह गई। IMF की बढ़ती शरारत, वफाकी हुकूमत की प्रॉपर्टी पर टैक्सेस बढ़ाने की तैयारियां। बजट में प्लॉट्स की खरीदो फरोख्त पर टैक्स आयद करने की तजवीज़। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने महकमा सुई गैस से कमर्शियल और सनती सार्फिन की तफसीलात तलब कर ली। गैर रजिस्टर्ड कारोबारी अफराद का सुराग लगाकर टैक्स नेट में रजिस्टर्ड किया जाएगा। टोबा टैक्सिंग में महकमा एक्साइज ने टैक्स अदा न करने वाले सरकारी महकमों की गाड़ियां बंद करने का फैसला कर लिया। फहरिस्तें तैयार कर ली गई। रेवेन्यू टारगेट पूरा करने के लिए कोई रियायत न बरतने की हिदायत कर दी गई। गाड़ियों की फरोख्त में गुज़िश्ता 8 माह के दौरान 52% कमी। अंजुमन ताजरान कार डीलर एसोसिएशन कहते हैं गाड़ियों की कीमतों में इजाफा नहीं रुक रहा। अब लोगों की कुव्वत खरीद ना होने के बराबर है, जिससे सरमायाकारी भी घबराता है। सियासी पारा हाई, आटे की कीमत कंट्रोल में न आई। मुल्क की कशीदगी और निजाम तरसील मुतासर होने से आटा फी मन 400 रुपए महंगा 5200 रुपए तक जा पहुंचा। होटल मालिकान ने रोटी की कीमतों में इजाफे का इंदिया दे दिया। सरकारी इदारे महंगी बिजली मुफ्त इस्तेमाल करने लगे। शहर के डिफॉल्टर सरकारी इदारों को बिजली के बिलों की अदम अदायगियों पर नोटिस जारी। वासा, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, महकमा पुलिस, रेलवे और महकमा हेल्थ समेत 11 सरकारी इदारों को 30 जून तक की डेडलाइन दे दी गई। फैसलाबाद पंजाब अराजी रिकॉर्ड सेंटर का रजिस्ट्रियों की रजिस्ट्रेशन का मंसूबा रुक गया। मुल्क में जारी सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से अराजी रिकॉर्ड सेंटरों में होने वाली ट्रेनिंग को रोक दिया गया है। सेंटरों में मामूल की सर्विसेज भी मुतासर होने लगी हैं। PTI की मकामी लीडरशिप गिरफ्तार क्यों न हो सकी। फैसलाबाद पुलिस के 5 SHOs मुअत्तल। फैसलाबाद पुलिस के SHOs पर हुकाम का अदम एतमाद। 11 में से 9 गुजरांवाला से आने वाले इंस्पेक्टर्स को SHOs तैनात कर दिया गया। PDM का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर एहतजाज। मुस्लिम लीग नून फैसलाबाद की क़यादत रवाना। सिटी सदर शेख एजाज अहमद, लीगी रहनुमा मियां अब्दुल मनान भी काफिले में शरीक। कश्मीर पुल, केनाल रोड और साबिक MPA महर हामिद रशीद के डेरे से कारकुनान का काफिला रवाना हुआ। समुंदरी से साबिक MPA राव काशिफ रहीम और MNA शहबाज के डेरे से कारकुनान रवाना हुए। लीगी अहदेदारों का कहना है पुरअमन एहतजाज है, किसी के खिलाफ नहीं। फैसलाबाद में गंदम खरीदारी के अहदाफ सुस्त रवि का शिकार। महकमा खुराक अब तक 6,15,000 के करीब गंदम की बोरियां खरीद सका। 11 लाख गंदम की बोरियां खरीदने का हदफ हासिल न कर सका। शोरकोट में मोटरवे पुलिस ने गंदम स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। बाहू इंटरचेंज पर 31 लाख मालियत की 775 मन गंदम की बोरियां पकड़ ली। गंदम बहावलपुर से रावलपिंडी स्मगल की जा रही थी। दिलकश फैसलाबाद स्कीम के लिए 37 तारीखी मुकामात नजरअंदाज। दिलकश फैसलाबाद के लिए लालपुर हाउस का चुनाव कर लिया गया। घंटाघर, केसरी दरवाजा समेत 37 तारीखी मुकामात नजरअंदाज। हवेली भगत सिंह की बजाय लालपुर हाउस का PC1 मंजूर। वॉल्ड सिटी लाहौर अथॉरिटी ने दिलकश फैसलाबाद की स्कीम का PC1 मंजूर कर लिया।
ضلعی انتظامیہ جنگ کی نااہلی یا معاملہ کچھ اور؟ جنگ کا واحد بائی پاس انتہائی خستہ حالی کا شکار، جگہ جگہ گڑھے موجود، ٹریفک کی روانی متاثر۔ جنگ میں مونسون اور فلڈ سیزن کے حوالے سے ضلعی انتظامیہ کی تیاریاں، ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی نے اے ڈی سی فائنانس کو ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر کو کوارڈینیٹر مقرر کر دیا۔ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اقدامات شروع، فرمز کی ٹینڈرنگ رواں ماہ ہی مکمل کی جائے گی۔ جنگ میں اہم عہدوں پر افسران کی تعیناتیاں نہ ہو سکیں، انتظامیہ کے 4 قلمدان خالی، ضلع بھر میں ایک بھی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر تعینات نہ ہو سکا، ریونیو کیسز کی سماعت اور دیگر دفتری امور رک گئے، میونسپل کمیٹی بھی ایڈمنسٹریٹر سے محروم نکلی۔ ڈپٹی کمشنر کے احکامات پر پی ایچ اے حکام نے ڈیلی ویجز ملازمین کا حاضری ریکارڈ چیک کرنا شروع کر دیا۔ ڈائریکٹر ایڈمن پی ایچ اے محمد خالد نے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر آفس کے علاوہ تمام دفاتر سے عملہ کو واپس بلوا لیا۔ عملہ کی حاضری یومیہ فزیکل بنیادوں پر لگائے جانے کا عمل بھی شروع۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کے الحاق شدہ سرکاری کالجز کے طلباء پریشان، بی ایس آنرز فرسٹ سیمیسٹر کے طلباء کا سیمیسٹر بروقت مکمل نہ ہو سکا، تاحال جی سی یونیورسٹی فرسٹ سیمیسٹر کے طلباء سے فائنل امتحانات نہ لے سکی۔ فرسٹ سیمیسٹر کا امتحان تاخیر سے ہونے کے باعث دوسرے سیمیسٹر کا شیڈیول بھی متاثر۔ کمالیہ کے عوام کے ساتھ ستیلی ماں جیسا سلوک، شہر و گرد و نواح میں قتل و غارت اور چوری و ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ، اے ایس پی کے تبادلے کو 4 ہفتے گزر جانے کے باوجود کوئی سرکل آفیسر تعینات نہ کیا جا سکا۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن مہم ختم، فیصل آباد جھنگ روڈ سے تجاوزات کا خاتمہ نہ کیا جا سکا، ایئرپورٹ سے شہر کی طرف آنے والے مسافر تجاوزات سے پریشان، معاملے پر میٹروپولیٹن کارپوریشن کے عملے نے چپ سادھ لی۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد آصف رضا کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی برائے بہبود آبادی کا اجلاس، بڑھتے ہوئے مسائل اور ضلع میں محکمہ بہبود آبادی کے کارکردگی کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد درجہ حرارت بڑھنے سے ہیٹ سٹروک کے حملے کا خطرہ، محکمہ موسمیات کی نشاندہی پر ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز کا انتظامیہ کو الرٹ جاری، 45 ڈگری سینٹی گریڈ شہریوں کے لیے خطرناک، گرمی کی شدت میں اضافہ، ٹوبا ٹیکسنگ کے شہریوں نے مشروبات کا استعمال بڑھا دیا، سردائی کی دکانوں پر بھی شہریوں کا رش۔ ٹی بی کنٹرول پروگرام پنجاب کا بڑا اقدام، فیصل آباد میں کلچرل سینسٹیوی ٹی بی ٹیسٹ شروع کرنے کا فیصلہ، پنجاب میڈیکل کالج کے بی ایس ایل لیب 2 میں مشینری فراہم کر دی گئی، ٹی بی کے مریضوں میں ذرا برابر جراثیم بھی پکڑے جا سکیں گے، جبکہ ادویات بھی متعلقہ جراثیم کو دیکھ کر دی جائیں گی۔ سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد کاشف ضیاء کا مختلف سکولز کا دورہ، سکولوں میں انتظامی معاملات کو چیک کیا، حاضری بہتر بنانے اور داخلہ بڑھانے کی ہدایت، سکول سربراہان کو محکمہ صحت کی پولیو مہم کے تحت بچوں کو قطرے پلانے کے لیے آنے والی ٹیموں سے تعاون کرنے کی ہدایت۔ اورینٹل کالج فیصل آباد کی کیولم مارکی میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات، چیف ٹریفک آفیسر مقصود احمد لون، ایس ایس پی پیٹرولنگ مرزا انجم کمال، سینئر ڈرامہ ایکٹر راشد محمود، ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز ڈاکٹر حبیب الرحمان، سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء کی شرکت، ڈپٹی سیکرٹری بورڈ سردار بابر ڈوگر، چیئرمین ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ کالجز خالد حیات کا موقع، ڈائریکٹر اورینٹل کالجز قاسم بٹ، ٹیسٹ مسلمان پرنسپل توقیر احمد و دیگر کی شرکت۔ جنگ میں خاندانوں سے اظہار محبت کے عالمی دن کے حوالے سے پین سکول میں خصوصی تقریبات، ننھے بچوں کو بھائی چارے کی اہمیت و اہل خانہ کے علاوہ دوستوں کے ساتھ مل جل کر رہنے بارے آگاہی دی گئی۔ سپیریئر کالج جنگ میں طلباء کے لیے فیئر ویل پارٹی، 2 سالہ تعلیمی سفر مکمل کرنے کے بعد طلباء کے لیے پارٹی کا اہتمام، طلباء کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور کالج میں اپنے آخری دن کو خوب انجوائے کیا۔
फैसला आज करना है अगर कल बच्चे को चलना है। पाकिस्तान को पोलियो वायरस से निजात दिलाने का मिशन। फैसलाबाद में इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज। पहले रोज में 15,36,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। जिला भर में 5,000 टीमें ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देंगी। और कमालिया से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक मुआविन ख़ुसूसी वज़ीर आज़म मखदूम सईद तारिक महमूदुल हसन शाह की सालगिरह। मखदूम सईद तारिक महमूदुल हसन शाह को दोस्त अहबाब की जानिब से मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार। गाड़ियों की फरोख्त में 8 माह के दौरान 52% कमी। अंजुमन ताजरान का डीलर एसोसिएशन के सदर हाजी आसिफ कहते हैं, ना तो लोगों की कुव्वत खरीद है और ना ही गाड़ियों की कीमतों में इजाफा रुक रहा है। मजीद जान लेते हैं इसी हवाले से शिराज भट्ट से। जी शिराज, बताइएगा। गुज़िश्ता 8 महीने के अंदर गाड़ियों की सेल्स में यानी गाड़ियों की फरोख्त में 52% कमी देखने में आई है, और ये कमी क्यों हुई है इसकी वजूहात पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ अंजुमन ताजरान कार डीलर्स एसोसिएशन से मौजूद हैं हाजी आसिफ साहब, सदर हैं। गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे। हाजी साहब, बताइएगा, सेल्स गाड़ियों की कम हुई है, फरोख्त कम हुई है, इसकी वजह क्या है? लोगों की बाइंग कैपेसिटी कम हुई है, या लोगों का इंटरेस्ट कम हुआ है, या ऑटो पॉलिसी नामुतारिफ होने की वजह से, या गाड़ियों की कीमतें ज़्यादा हुई? मैनेजमेंट की वजह से। सही। कस्टमर ये समझ रहा कि अब रेट बढ़ गए हैं, ये कम होने हैं, मैं कम होने तक का इंतज़ार करूं। अच्छा, जब कम होते हैं तो पता चलता है कि 50 लाख की गाड़ी में से 25,000 कम हुआ है, तो कस्टमर वहीं पर स्टिल रहता है। मैनेजमेंट मैनेजमेंट यहाँ पे साबित होती है। दूसरी बात, लोगों की खरीद गुफ्तगू जो है ना, कुव्वत, वो ख़त्म हो चुकी है। वो इसलिए हो चुकी है कि जो गाड़ी आज से 1 साल पहले 50 लाख की थी, अभी वो 80 लाख की है। 30 लाख का फ़र्क तो ये निकला है। अब 8 माह में आधे से ज़्यादा खरीदार कम हो गए हैं। ज़ाहरी बात है, जब आपकी मार्केट में कस्टमर नहीं होगा, आपके अदारे बंद होते नज़र आ रहे हैं सबको, आप सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं। अब ये पॉलिसीज बनाने वाले सिर्फ अपने लिए लड़ रहे हैं, मेरे और आपके लिए नहीं लड़ रहे, या मुल्क की किसी बेहतरी के लिए नहीं लड़ रहे। जो भी देख रहा है ना, वो ये देख रहा है कि मुझे क्या मिल रहा है, ये नहीं देख रहा है यार मेरा मुल्क कैसे चल रहा है। सही। अब हो हालात ये गए हैं कि अगर खुदा ना खासा अगर और हम 2 माह ऐसे ही देखते रहे ना, तो ये जो आधे रह गए ना, वो भी कम हो जाएंगे, ये 25% पे आ जाएंगे। ठीक है, अगर हालात यही रहे तो सेल्स जो है वो 25% मजीद भी कम। शिराज अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद इंतजामिया का तजावुजात और गैर कानूनी पार्किंग के खिलाफ ऑपरेशन। कचहरी बाजार से पार्किंग खत्म करा दी गई। बात कर लेते हैं इसी हवाले से, मौजूद हैं फजील अहमद से। जी फजील, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, फैसलाबाद के 8 बाज़ारों के अंदर तजावज़ात और पार्किंग के हवाले से इंतज़ामिया की जानिब से ऑपरेशन किया गया, जिस पर जो कचहरी बाज़ार है ख़ास तौर पर यहाँ से पार्किंग ख़त्म करवाई गई। इसके बाद दुकानदार जो हैं उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि पार्किंग के हवाले से दुकानदारों को मुश्किलात का सामना है। जो मुतबादिल जगह झैलगर की बताई गई है, वहाँ पर गाड़ियाँ और मोटरसाइकिलें पार्क नहीं करने दी जाती। दुकानदार मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं क्या कहते हैं इस हवाले से। जी बताइएगा, क्या मुश्किलात हैं आपको पार्किंग के हवाले से? सर जी, बिल्कुल अच्छा इक़दाम है, बड़ा अच्छा कदम है। हमारा बाज़ार खुला हो गया है, कस्टमर को चलने फिरने में आसानी हो रही है, लेकिन हमें मुश्किलात दुकानदार के लिए वो पार्किंग की मुश्किलात है। हम खुद यहाँ पर पार्क नहीं कर पा रहे बाइक जो हैं। हमें यहाँ तो कोई मुतबादल मुस्तकिल जगह दी जाए, वो जहाँ पर पार्क करें जाके। वो यहाँ से जब उठा के लेके जाते हैं वहाँ, तो उधर वो इंतज़ामिया जो खड़ी है वो डिमांड करती है, पर्ची लगाती है और 20 रुपये लेते हैं। ठीक है, हर रोज़ का ये मामला है। और दूसरे लफ्ज़ों में बोला जाए, अगर उनको बताया जाए कि दुकानदार हजरात हैं हम, तो वो कहते हैं अपना ID कार्ड लेके आएँ, अपना दुकान का जो कार्ड है वो लेके आएँ, और उसके बाद को मंथली पास वगैरह बनाएं। तो ये बड़ा मसला बना हुआ अभी फिलहाल। जी, मसला बना हुआ है दुकानदारों के लिए। ताजिरों ने पार्किंग के लिए जगह ना मिलने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। अपडेट कर रहे थे, हमारे साथ मौजूद थे फजील अहमद, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े आपको बताएं, DG/FDA मोहम्मद आसिफ चौधरी की हिदायत पर यूटिलिटी साइट्स की नीलामी का ऐलान। डायरेक्टर टाउन प्लानिंग 1 सुहेल मकसूद पन्नू ने 148 कमर्शियल दुकानों और प्राइवेट कॉलोनियों के 22 किनाल रकबे की नीलामी का ऐलान कर दिया। मजीद जान लेते हैं वकास बेग से। जी वकास, आगाह कीजिएगा।
اچھا بالکل، ایف ڈی اے حکام کی جانب سے شہر بھر میں موجود ایف ڈی اے کی پراپرٹیز کی نیلامی اور کرائے پر دینے کے حوالے سے تاریخوں کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مختلف پرائیویٹ ہاؤسنگ کالونیوں میں موجود یوٹیلیٹی سائٹ جو کہ ایف ڈی اے کے نام پر ہیں، انہیں بھی مختص کردہ پرپس کے لیے جو ہے فروخت کیا جائے گا۔ ہمارے ساتھ ڈی جی ایف ڈی اے موجود ہیں، ان سے پوچھیں گے سر یہ بتائیے گا کہ اس سے قبل ایف ڈی اے سٹی کے حوالے سے پلاٹوں کی نیلامی کی تاریخ کا اعلان کیا گیا، جبکہ اب جو پرائیویٹ ہاؤسنگ کالونیوں کے اندر سوسائٹیز میں مختلف یوٹیلیٹی سائٹ موجود ہیں، جبکہ ایسی کمرشل دکانیں جو ایف ڈی اے کے ساتھ پاس جو ہے وہ سالوں سے پڑی تھی، ان کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کتنی شاپس ہیں، کتنا رقبہ ہے ٹوٹل؟ یہ شاید آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ ہمارے پاس ایف ڈی اے سٹی کے علاوہ 17 ایسی کالونیز ہیں جن کو ایف ڈی اے مینیج کر رہا ہے، کنٹرول کر رہا ہے یا ایڈمنسٹر کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں۔ اب ہم جو ہے ہماری کالونیز کے علاوہ بھی جو ہماری کمرشل سائٹس ہیں، جس طرح احمد نگر میں ہیں 99 محلہ شاپس ہیں، کچھ کمرشل سینٹرز ہیں، لائک وائز پھر ہماری کالونیز میں جو پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز میں یوٹیلیٹی سائٹس ہیں 8 کے قریب وہ ہیں، وہ ہم نے آکشن کے لیے رکھی ہیں۔ اور موسٹ امپورٹنٹلی ہمارا گلستان کالونی میں ایک بڑا اچھا پلازا بنا ہوا ہے بڑی دیر سے، اس کی 1-2 دکانیں ابھی تک ہوئی تھیں پریویسلی آکشن، اس کو ہم کر رہے ہیں، اس میں 3 ہالز ہیں، 19 شاپس ہیں، اور وی لک فارورڈ کہ وہ ہمارا ہو جائے تو بڑا اچھا ہے، کمرشل سینٹر ہے، ایریا بڑا اچھا ہے، اس سے کافی بہتری ہوگی ایف ڈی اے میں۔ اچھا سر یہ بھی بتائیے گا کہ یہ تمام تر معاملات جو ہیں ایف ڈی اے کی ریونیو میں بھی بہتری لے کے آئیں گے، یا صرف شاپس جو ہیں وہ پڑی ہوئی سیل کرنا صرف ایف ڈی اے کی ذمہ داری ہے؟ نہیں اوبویسلی یہ تو ریونیو کا میجر سورس ہے، اس کو اسٹیٹ مینجمنٹ 1 کہتے ہیں ہم، ای ایم 1 اس کو ڈیل کرتا ہے، اور یہی آکشنز ہی ہمارا ریونیو لاتی ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جو ایف ڈی اے ہے اس کا اپنا اون سورس ہے، اور ساری تنخواہیں اور دیگر جو ایکسپینسز ہیں آفس کے وہ ہم اسی طرح سے میٹ کرتے ہیں۔ جی بالکل، شہر بھر میں موجود اگر بات کی جائے تو کل 148 یوٹیلیٹی سائٹس کی نیلامی کا اعلان کیا گیا ہے۔ وقاص ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد میں ٹی بی کے مریضوں کے لیے اچھی خبر، ٹی بی کنٹرول پروگرام پنجاب نے کلچرل سینسٹیویٹی ٹی بی ٹیسٹ شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں عزادار حسین جی، عزادار بتائیے گا۔ آج بالکل ٹی بی کے مریضوں سے متعلق اچھی خبر ہے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے ڈویژن فیصل آباد میں کلچرل سینسٹیویٹی ٹیسٹ کے حوالے سے جو ہے منظوری دے دی ہے۔ اس سلسلے میں مشینیں بھی فراہم کر دی گئی ہیں اور ٹریننگ بھی متعلقہ عملے کی کروا دی گئی ہے۔ کب سے اس کے اوپر کام شروع ہونے جا رہا ہے اور اس سے مریضوں کو کیا فائدہ ہوگا، ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ انچارج ٹی بی کنٹرول پروگرام ڈاکٹر خرم بلال اوانسا موجود ہیں۔ جی سر بتائیں، اس سے یہ ٹیسٹ ہے کیا اور اس سے پہلے یہاں پہ کیوں نہیں تھا اور کب سے اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہوگا؟ جی کلچر اور سینسٹیوٹی کا ٹیسٹ ہے جو کہ پہلے ہمارے ادھر پوری ڈویژن میں ہی نہیں تھا، اور اس کے لیے ہمارے پاس جو ہے نا وہ BSL-2 لیب ہے جو کہ PMC الائڈا ہاسپٹل میں جو ہے نا جس کو بنایا گیا ہے پریونشنل ٹی بی کنٹرول پروگرام کی طرف سے۔ تو اس کے لیے جو ہے نا وہ اکوپمنٹ اور مشینری جو ہے نا وہ کافی ہیوی چونکہ ریکوائرڈ ہوتی ہے اور اس پر اچھی خاصی کاسٹ ہے، تو اس کو جو ہے نا الحمدللہ اب پروونشنل ٹی بی کنٹرول پروگرام نے اس کو پرووائڈ بھی کر دیا گیا ہے۔ ساری جو بایو سیفٹی کیبنٹس ہیں جو اس کے لیے ضروری اور چیزیں ہیں وہ ساری الحمدللہ جو ہے نا BSL-2 لیب میں پرووائڈ کر دی گئی ہیں، اور اس کے لیے جو وہاں کے مائکرو بایولوجسٹ ہیں ان کی بھی ٹریننگ جو ہے نا وہ ہو گئی ہے، لاہور میں ان کی ٹریننگ ہوئی ہے اور وہ بھی الحمدللہ جو ہے نا وہ اب انشاءاللہ جلد ہی جو ہے نا وہ ورکنگ ہوگی۔ ہم پوری ڈویژن میں، صرف ضلع فیصل آباد نہیں ہے، پوری ڈویژن ہے الحمدللہ، تو اس میں جو ٹی بی کے پیشنٹ ہوں گے ان کے لیے ہم کلچر سینسٹیوٹی میں یہ ہے کہ ہم جو ہے نا وہ جو بیکٹیریا ہوں گے جو ٹی بی کاز کر رہے ہیں ان کی ہم گروتھ کروا سکیں گے ان میڈیمز میں جو کہ ان کے لیے فیوریبل ہیں، اور پھر اس سے ہم آگے جو ہے نا اس کے لیے کلچرل سینسٹیوٹی ٹی بی ٹیسٹ شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عزادار اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ یہاں آپ کو بتائیں ٹوبہ ٹیک سنگھ کی زرعی یونیورسٹی کے سب کیمپس میں MPhil کرانے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں مبشر حسن نقوی سے۔ جی مبشر۔ جی بالکل، زرعی یونیورسٹی کے سب کیمپس ٹوبہ ٹیک سنگھ میں اب MPhil پروگرامز کو مزید بڑھایا جائے گا، جبکہ یہاں پر PhD پہلے ہی ہو رہی ہے۔ بلا شبہ جو طلبہ ہیں ان کے لیے اچھی خبر ہے۔ اسی حوالے سے یونیورسٹی کے سب کیمپس کے پرنسپل سے ڈاکٹر ضیاء الرحمان سے بات بھی کرتے ہیں، جانتے ہیں۔ سر آپ بتائیے گا کہ کب سے مزید جو ہے پروگرامز جو ہیں وہ شروع ہو رہے ہیں، پہلے یہاں پر MPhil کے کتنے پروگرام ہو رہے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پروفیسر ڈاکٹر اقرار احمد خان صاحب وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کی خصوصی کاوشوں سے ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ کے عوام کے پرزور اصرار پر زرعی یونیورسٹی فیصل آباد سب کیمپس ٹوبہ ٹیک سنگھ میں 4 نئے MPhil پروگرام کا آغاز اس سال سے کر دیا گیا ہے۔ علاوہ اس میں 2 پروگرام پہلے سے چل رہے تھے جس میں MPhil پولٹری سائنس اور PhD پولٹری سائنس۔
तो 4 नए प्रोग्राम में पोल्ट्री इंडस्ट्री की डिमांड पर एमफिल एनिमल न्यूट्रिशन और बेसिक साइंसेज में एमफिल केमिस्ट्री, एमफिल ज़ूलॉजी और एमएस कंप्यूटर साइंस का इस साल से इजरा कर दिया गया है। और वो हमारे तलबा और तालबात जो देही इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं वो हमारे यहाँ बीएस करने के बाद उनको या तो लाहौर या फैसलाबाद जाना पड़ता था एमफिल के लिए, लेकिन इस साल ये इनको फैसलाबाद लाहौर नहीं जाना पड़ेगा और ये इंशाल्लाह ये एमफिल प्रोग्राम इनको इधर ही डोर स्टेप पे मिल जाएंगे। और इसका आगाज़ आज से कर दिया गया है और 5 जून तक इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं और 17 जून को इसका पहला एंट्री टेस्ट होगा। और मैं ये समझता हूँ कि फैसलाबाद के बाद इस डिवीज़न में ये पहला ज़िला है जिसमें इतने नए एमफिल प्रोग्राम का इजरा किया गया है। तो मैं ये समझता हूँ कि प्रोफेसर डॉक्टर इकरार अहमद खान साहब का टोबा टेक्सिंग की आवाम के लिए ये एक बहुत ही खूबसूरत तोहफ़ा है। इस कैंपस में मुबशिर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। जंग में ख़ानदान से इजहार मोहब्बत का आलमी दिन बैन स्कूल में ख़ुसूसी तकरीबात का इनेकाद किया गया। इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं अवैस खान। जी अवैस, बताइए। जी बिल्कुल, आलमी तौर पे आज जहाँ ख़ानदानों का दिन मनाया जा रहा है वहीं पर बैन स्कूल की जानिब से जो है वो नन्हे बच्चों को जो है ख़ानदान की अहमियत और आपस में जो है भाईचारे और मोहब्बत के बढ़ाव के हवाले से जो तरबियत इनका दिन जो है ख़ुसूसी तौर पर मनाया गया है। इस हवाले से मेरे साथ बैन स्कूल स्टाफ मौजूद है, इनसे बात करेंगे। बताइएगा, आज जो है इंटरनेशनल फैमिलीज़ डे है, क्या कहेंगी इस हवाले से, दिन क्या बात है? थैंक यू सो मच। आज बैन स्कूल सिस्टम में इंटरनेशनल फैमिली डे के रेफरेंस से ये इतना अच्छा इवेंट आज उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया है जिसमें मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ हैं और बच्चों में बेसिकली एक सेंस ऑफ कम्युनिटी बिल्डिंग और सेंस ऑफ शेयरिंग पैदा करने के लिए हो ताकि उसमें कॉन्फिडेंस पैदा हो। क्योंकि घरों में तो फैमिलीज़ होती ही हैं लेकिन क्योंकि बच्चे स्कूल आते हैं अपने अपने घरों से, डिफरेंट ख़ानदान से, डिफरेंट घरों से, तो उनके अंदर ये आगाही पैदा होती है कि हमने। जहांगीर हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका।